बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह ताला के फ़ज़ल से जमात अहमदिया की तरफ से सही बुखारी की तमाम अहादीस का तर्जमा और उनकी तशरीह का काम मुकम्मल हो चुका है और उसे 16 जिल्दों में शाये कर दिया गया है। आज से खाकसार अल्लाह ताला की दी हुई तौफ़ीक और उसी की मदद व नुसरत के साथ सही बुखारी, जिसे कुरान करीम के बाद सबसे सही किताब माना जाता है, कि पहली हदीस से उसके तर्जमे की रिकॉर्डिंग का आगाज़ कर रहा है। कुछ अहादीस की मुख्तसर तशरीह भी साथ के साथ पढ़ दी जाएगी ताकि अहादीस के मज़मून को समझने में मदद मिले। इससे पहले कि मैं अहादीस का तर्जमा शुरू करूँ, मुनासिब मालूम होता है कि सही बुखारी का मुख्तसर तारुफ बयान कर दिया जाए ताकि हमारी दुआओं का रुख उन लोगों की तरफ भी रहे जिन्होंने इस अहम तरीन ज़ख़ीरे को हम तक पहुँचाने में अहम किरदार अदा किया है। जमात की तरफ से शाये करदा सही बुखारी के ज़्यादातर हिस्से का तर्जमा और तशरीह हज़रत सैयद ज़ैनुल आबिदीन वलीउल्लाह शाह रज़ी अल्लाह अन्हु की बयान करदा है, बल्कि सारे का सारा तर्जमा ही उन्हीं का बयान करदा है, जबकि आखिरी हिस्से की तशरीह मरकज़ी टीम ने की है। अब खाकसार सही बुखारी की पहली जिल्द के पेश लफ्ज़ में से कुछ हिस्सा पढ़ देता है ताकि इस किताब के बारे में बुनियादी मालूमात का इल्म हो सके। लिखा है कि हज़रत मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी 194 हिजरी ता 256 हिजरी का मायानाद मजमुआ अहादीस अलजामिउ सहीउल मसनद आपकी 16 साल की मेहनत शाका का नतीजा है। आपने इस अरसे में हज़ारों मील का सफ़र तय करके ऐसे नेक शोहरत और साहब किरदार लोगों से अहादीस जमा की और फिर उनमें से अहादीस का इंतखाब फरमाकर अपनी किताब में उन्हें दर्ज फरमाया। हज़रत इमाम बुखारी से करीबन 90,000 शागिर्दों ने बराह रास्त बुखारी पढ़ी। इन तलामिज़ा में से इमाम बुखारी से उनकी सही को रवायत करने वाले 4 शागिर्द मशहूर हैं: इब्राहीम बिन मुवक्कल बिनुल हिजाज़ुन नफ़सी, हम्माद बिन शाकिरुन नसवी, मोहम्मद बिन यूसुफ़ अल फ़रबरी, मंसूर बिन मोहम्मद बिन अलीउल बज़दवी। इनमें से मोहम्मद बिन यूसुफ़ फ़रबरी के पास इमाम बुखारी के अपने दस्ते मुबारक का तहरीर करदा नुस्खा था। उनके शागिर्दों में से 4 ने इस नुस्खे से आगे नकूल तैयार की जो उनके नामों मुस्तमली, मरवज़ी, सरखसी और कशमीनी से मारूफ़ हुए। इस तरह बुखारी के मज़ीद कई नुस्खे तैयार होकर आलम इस्लाम में मुतदावल हुए, जिनकी 17 या 18 तादाद बयान की जाती है। बुखारी के नुस्खों का तारुफ इसलिए भी ज़रूरी है कि बाज़ लोग किसी एक नुस्खे से एक लफ्ज़ पढ़कर दीगर नुस्खों को देखे बगैर ये कह देते हैं कि बुखारी में ये अल्फाज नहीं। मसलन एक नुस्खे में याज़ुल हर्ब के अल्फाज हैं जबकि दूसरे में इसकी जगह याज़ुल जिज़िया के अल्फाज हैं। बुखारी किताबुल अंबिया। याज़ुल हर्ब वाले नुस्खे को देखे बगैर ऐसे लोग इन अल्फाज का इनकार कर देते हैं और कहते हैं कि हवाला गलत दिया गया है, जबकि अदम इल्म से अदम शय लाजिम नहीं। इस तरह की बहुत सी मिसालें बुखारी के मुख्तलिफ़ नुस्खों में पाई जाती हैं जो साहिब इल्म से मख्फी नहीं। सही बुखारी को अल्लाह ताला ने आलम इस्लाम में बहुत मकबूलियत अता फरमाई। चनाचे अहले सुन्नत के नज़दीक ये असहल कुतुब बादा किताबिल्लाह करार पाई और सहा सित्ता में से पहले मुकाम पर रखा गया। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने तहरीर फरमाया है, मुसलमानों के लिए सही बुखारी नहायत मुतबर्रक और मुफीद किताब है। ऐसा ही मुस्लिम और दूसरी अहादीस की किताबें बहुत से मुआरफ और मसाइल का ज़ख़ीरा अपने अंदर रखती हैं। कश्ती नूह रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 19 सफ़ा 65। एक और मौके पर फरमाया, बुखारी के पढ़ने से साफ मालूम होता है कि इसमें बरकत और नूर है, जो ज़ाहिर करता है कि ये बातें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह से निकली हैं। मलफूज़ात जिल्द 9 सफ़ा 248।
حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی جامع صحیح کو اصح الکتب بعد کتاب اللہ تسلیم کرنے کے باوجود حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے قرآن کریم کے مقابل پر صحیح بخاری اور مسلم کے بارے میں تحریر فرمایا ہے۔ الغرض میرا مذہب یہی ہے کہ البتہ بخاری اور مسلم کی حدیثیں ضمنی طور پر صحیح ہیں، مگر جو حدیث صریح طور پر ان میں سے مباین و مخالف قرآن کے واقع ہوگی وہ صحت سے باہر ہو جائے گی۔ آخر بخاری اور مسلم پر وہی تو نازل نہیں ہوتی تھی۔ الحق مباحثہ لدھیانہ روحانی خزائن جلد 4 صفحہ 15۔ امام بخاری اور مسلم کی عظمت شان اور ان کی کتابوں کا امت میں قبول کیا جانا اگر مان لیا جائے تب بھی اس بات کی دلیل نہیں ہو سکتا کہ وہ کتابیں قطعی اور یقینی ہیں، کیونکہ امت نے ان کے مرتبہ قطع اور یقین پر ہرگز اجتماع نہیں کیا۔ الحق مباحثہ لدھیانہ روحانی خزائن جلد 4 صفحہ 98۔ نیز تحریر فرمایا اگر کوئی حدیث نصوص بینہ قطعیہ صریحۃ الدلالت قرآن کریم سے صریح مخالف واقع ہو، گو وہ بخاری کی ہو یا مسلم کی، میں ہرگز اس کی خاطر اس طرز کے معنی کو جس سے مخالفت قرآن لازم آتی ہے قبول نہیں کروں گا۔ الحق مباحثہ لدھیانہ روحانی خزائن جلد 4 صفحہ 100۔ بخاری کتاب الطب باب السحر میں یہ ذکر ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا تھا، جس کے نتیجے میں نعوذ باللہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی یادداشت متاثر ہو گئی تھی۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے سامنے جب اس کا ذکر کیا گیا تو حضور نے فرمایا آنکھ بند کر کے بخاری اور مسلم کو مانتے جانا یہ ہمارے مسلک کے برخلاف ہے۔ یہ تو عقل بھی تسلیم نہیں کر سکتی کہ ایسے عالی شان نبی پر جادو اثر کر گیا ہو۔ معلوم ہوتا ہے کہ کسی خبیث آدمی نے اپنی طرف سے ایسی باتیں ملا دی ہیں۔ گو ہم نظر تہذیب سے احادیث کو دیکھتے ہیں، لیکن جو حدیث قرآن کریم کے برخلاف حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت کے برخلاف ہو اس کو ہم کب مان سکتے ہیں؟ اس وقت احادیث جمع کرنے کا وقت تھا، گو انہوں نے سوچ سمجھ کر احادیث کو درج کیا تھا، مگر پوری احتیاط سے کام نہیں لے سکے۔ وہ جمع کرنے کا وقت تھا، لیکن اب نظر اور غور کرنے کا وقت ہے۔ آثار نبی جمع کرنا بڑے ثواب کا کام ہے، لیکن یہ قاعدہ کی بات ہے کہ جمع کرنے والے خوب غور سے کام نہیں لے سکتے۔ اب ہر ایک کو اختیار ہے کہ خوب غور اور فکر سے کام لے، جو ماننے والی ہو وہ مانے اور جو چھوڑنے والی ہو وہ چھوڑ دے۔ ملفوظات جلد 5 صفحہ 348 349۔ حال ہی میں حضرت مرزا مسرور احمد خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز نے علم حدیث کی ترویج اور اشاعت کے لیے حضرت حاجی الحرمین حکیم نور الدین خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ عنہ کے نام پر نور فاؤنڈیشن قائم فرمائی ہے، جو صحاح ستہ یعنی صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن ترمذی، سنن ابی داؤد، سنن نسائی اور سنن ابن ماجہ نیز مسند احمد بن حنبل کا پہلے مرحلے میں اردو میں ترجمہ کرے گی۔ تاہم بخاری کا کام حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ کی منظوری سے حسب سابق نظارت اشاعت کی ہی کرے گی، اور پھر ان کتب کا دنیا کی دوسری زبانوں میں ترجمہ ہوگا۔ اس فاؤنڈیشن نے جناب سید میر محمود احمد صاحب ناصر سابق پرنسپل جامعہ احمدیہ کی سربراہی میں کام شروع کر دیا ہے۔